बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बिजली बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट, क्वार्टर टैरिफ चार्जेस गैर कानूनी करार। लाहौर हाई कोर्ट का घरेलू सार्फिन को 500 यूनिट्स तक सब्सिडी देने का हुक्म। वफाकी हुकूमत को मुतबादिल ज़राए से बिजली पैदा करने की भी हदायत की गई, जबकि जस्टिस अली बाकर नजफी ने मुख्तलिफ नौयत की 3600 से ज़ायद दरख्वास्तों पर फैसला सुनाया। नेपरा को ओवर चार्जिंग पर कार्रवाई का भी हुक्म दिया गया। जस्टिस अली बाकर नजफी ने बिजली के बिलों के मुतल्लिक मुख्तलिफ नौयत की 3659 दरख्वास्तों पर फरीकैन के वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद 10 अक्टूबर 2022 को फैसला महफूज किया था। अदालत ने महफूज किए गए फैसले में बिजली के बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट और क्वार्टर टैरिफ की वसूली को गैर कानूनी करार दे दिया। अदालत ने कंज्यूमर को सुने बगैर टैरिफ की तब्दीली भी गैर कानूनी करार दे दी। अदालत ने 500 यूनिट तक के घरेलू सार्फिन को सब्सिडी देने की हदायत की। अदालत ने हदायत की कि सोलर समेत दीगर ज़राए से बिजली पैदा की जाए। अदालत ने नेपरा को ओवर चार्जिंग पर कार्रवाई करने की हदायत की। अदालत के शाम 5 बजे के बाद फैसला सुनाने के वक्त वकला की बड़ी तादाद कमरा अदालत में मौजूद थी। सार्फिन को चूना लगा दिया। बिजली चोरी की मद में इजाफी बिल चार्ज करने का इतराफ। सार्फिन ने अदालतों और नेपरा से रुजू कर लिया। लेस्को के चीफ इंजीनियर्स को रिकवरी के अहदाफ का टारगेट। डायरेक्टर कमर्शियल तारिक उस्मान फोकल पर्सन मुकर्रर। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने बिजली चोरी होने पर नेपरा रूल्स के बरक्स डिटेक्शन बिल चार्ज करने की निशानदही की है। कहा गया है कि नेपरा रूल्स के बरक्स इजाफी बिल्स भिजवाने पर लेस्को को वाजिबात की मद में भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। दस्तावेजात के मुताबिक सारिफीन ने अदालतों और नेपरा से रुजू किया। कस्टमर सर्विसेज डायरेक्टर राय असगर ने तमाम अफसरान को मरासला भिजवाया है कि गैर माकूल बिल चार्ज करने पर सारिफीन ने अदालतों से रुजू किया, जिसके बायस कंपनी के वाजिबात तवील अरसे तक मुंजमद हो गए और वाजिबात के साथ साथ लीगल टीम के लिए भी लेस्को को भारी अदायगियां करना पड़ी। मुरासले के मुताबिक नेपरा रूल्स के मुताबिक डिटेक्शन बिल चार्ज किया जाए। खिलाफ वर्जी करने पर मुतल्लिका ऑफिसर्स को शोकॉज नोटिस जारी होगा। जान बचाने वाली अद्वियात की सप्लाई में ताखीर। डीजी हेल्थ का नोटिस। पंजाब में अद्विया साज कंपनियां ब्लैक लिस्ट होने लगी, जबकि कंपनी हुकाम का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। कहा गया है कि बैंकों की जानिब से एलसी नहीं खुल रही। खाम माल की किल्लत है। अद्वियात की बिला ताअत्तुल सप्लाई कैसे जारी रखें। एलसी ना खुलने और एशिया की सप्लाई बर वक्त ना होने पर पंजाब में कंपनियों को ब्लैक लिस्ट करना शुरू कर दिया गया। बर वक्त सप्लाई ना देने पर पेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए कंपनियों को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। शोबा सेहत में अद्वियात की सप्लाई में ताखीर पर डीजी हेल्थ की हिदायत पर कंपनी ब्लैक लिस्ट कर दी गई है। गुज़श्ता साल एमएस शेमू नामी कंपनी को अद्वियात की फ्राहमी का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था, जिसमें कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक सप्लाई बर वक्त ना होने पर कंपनी को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया, जबकि कंपनी ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि बैंकों की जानिब से एलसी ना खोले जाने पर वो सप्लाई नहीं दे सकते। मौसम तब्दील होने के बावजूद शहर में गैस बहरान बरकरार है, जबकि नवापुरा के रिहायशी गैस की अदम फराहमी पर सरापा एहतजाज बन गए। गैस की बंदिश के बायस अमूर खानादारी में मुश्किलात का सामना है, जबकि रिहायशियों की गैस की अदम दस्तियाबी पर मुतल्लिका महकमे के खिलाफ नारेबाजी। मुतालबात क्या है, जान लेते हैं समरा फातिमा से। जी समरा, आगाह कीजिएगा। वापस जा रही हैं, लेकिन शहर से गैस बहरान का खात्मा ना हो सका। अगर बात कर ली जाए, अब तो मौसम सरमा के साथ साथ मौसम गर्मा में भी जो है शहरी जो हैं वो गैस की शक्ल देखने को तरस गए हैं। मैं इस वक्त नवापुरा के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ रिहायशी जो हैं अपने इलाके में गैस न होने की वजह से सरापा एहतजाज हैं। रिहायशियों की जानिब से मुतल्लिका महकमे के खिलाफ नारेबाजी भी की जा रही है। इस वक्त वो मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है, मजीद उन्हीं से जान लेते हैं। क्या कहना चाहेंगे, कब से आपके इलाके में गैस नहीं है? मैं जी बीइंग ए जर्नलिस्ट में ये कहूँगा कि इस इलाके में गैस आती है, लेकिन जून जुलाई में सिर्फ वो भी कम आती है। उसके बाद सारा साल गैस यहाँ पे नहीं होती। और दूसरी बात ये कि गर्मियों में भी गैस यहाँ पे नहीं आती। और यहाँ पे जो MPMN जैसे इन्होंने बताया है, वो मेरा ख्याल काफ़ी तो आपने कम बताया है, इससे भी ज़्यादा साल हो गए हैं। जब इलेक्शन हुए थे तब एक दफ़ा शायद वो आए थे, उसके अलावा कोई ऐसा कोई MPMN नहीं आया। और जो हालात आपको पता चल रहे हैं और आगे मज़ीद जो हालात आने बड़े खौफनाक हालात हैं, तो अभी से लोग मर रहे हैं, तो बाकी मुझे लगता है कि आगे तो जो हालात है वो तो सर्वाइव नहीं कर सकेंगे कोई भी। जी, इनकी गुफ्तगू आपने सुनी। इनका यही कहना है कि 3 साल से इनके इलाके में गैस नहीं है, और अगर गैस आती भी तो है तो जून जुलाई के महीने में आती है, और उसके बाद ये सारा साल गैस की शक्ल देखने को तरस जाते हैं। उनके हुकूमत से ये मुतालबा है कि इनके इलाके में जो गैस का मसला है उसे हल किया जाए और यहाँ के जो रिहायशी हैं उनके जो मुतालबात हैं उन्हें सुने। जी समरा फातिमा, बहुत शुक्रिया आपका। सेहत कार्ड से MRI, CT स्कैन, डिजिटल एक्सरे आसान, अल्ट्रासाउंड समेत क्लिनिकल टेस्ट प्राइवेट लैब से मुमकिन। महकमे सेहत पंजाब ने प्राइवेट लैब से मुआहदे की इजाज़त दे दी। इक़दाम से प्राइवेट लैब्स की चांदी हो जाएगी।
صحت کارڈ پر پرائیویٹ لیبارٹریوں کو نوازنے کا پی ٹی آئی سرکار کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا۔ سرکاری ہسپتالوں میں انفراسٹرکچر بہتر بنانے کی بجائے صحت کارڈ پر تشخیصی ٹیسٹ پرائیویٹ لیبارٹریز سے کروا کر ان کو فائدہ پہنچانے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ سرکاری ہسپتالوں کے سربراہان کو اپنے قرب و جوار میں موجود پرائیویٹ لیبارٹریز سے معاہدے کرنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ سرکاری ہسپتالوں میں MIR، CT اسکین، الٹرا ساؤنڈ، ایکس رے سمیت جو تشخیصی ٹیسٹ میسر نہیں ہوگا وہ پرائیویٹ لیبارٹریز سے کروایا جائے گا اور ادائیگی صحت کارڈ پر ہوگی۔ سرکاری ہسپتالوں میں MIR، CT اسکین سمیت تشخیصی مشینری کی خرابی آئے روز کا معمول ہونے کی وجہ سے اب سرکاری ہسپتالوں کے قرب و جوار میں موجود پرائیویٹ لیبارٹریز کی چاندی ہوگی۔ مہنگائی کا سپیڈ بریکر، ترقیاتی کاموں کو بریک لگ گئی، جبکہ PKLI کے پیکیج C پر تعمیراتی کام بند کر دیا گیا۔ حکام نے ایوان وزیر اعلیٰ کو آگاہ کر دیا، جبکہ آئندہ چند روز میں PKLI IDEP حکام کی دوبارہ بیٹھک ہوگی۔ PKLI میں A اور B پیکج پر کام مکمل ہو چکا ہے، لیکن اب IDEP اتھارٹی نے PKLI کے پیکج C پر تعمیراتی کام روک دیا ہے۔ حکام نے ایوان وزیر اعلیٰ کو تعمیراتی کام رکنے سے متعلق آگاہ کر دیا ہے اور کام جلد مکمل کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے کی اپیل کی ہے۔ ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب نے IDEP حکام کو PKLI سے میٹنگ کرنے کی ہدایات کی ہیں۔ آئندہ چند روز میں PKLI اور IDEP حکام کے درمیان ملاقات میں لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ LDA سٹی ڈائریکٹوریٹ اور انجینئرنگ ونگ کی نااہلی، آئیڈیل لوکیشن پر واقع LDA سٹی منصوبے کی مارکیٹ کریش کر گئی۔ LDA سٹی منصوبے کی کمرشل پلاٹس کی فائلز کا کلائنٹ صفر ہو گیا۔ LDA سٹی میں رہائشی پلاٹس کی قیمت 10 سے 15 لاکھ تک گر گئی ہے۔ 5 مرلہ نارمل پلاٹ 22 سے 28 لاکھ کے درمیان ٹریڈ ہونے لگا ہے۔ 10 مرلہ نارمل پلاٹ 30 سے 38 لاکھ کے درمیان ٹریڈ ہونے لگا ہے۔ 1 کنال کے نارمل پلاٹ 55 سے 65 لاکھ کے درمیان ٹریڈ ہونے لگے ہیں۔ LDA سٹی سے ملحقہ جیا بگا روڈ، ہلوکی اور ڈیفنس فیس 10 میں پلاٹس اور فائلز کی مالیت کہیں زیادہ ہے۔ LDA سٹی کو رنگ روڈ سے تاحال منظور شدہ اپروچ روڈ نہ ملنا مارکیٹ میں زوال کا سبب بن رہا ہے۔ LDA سٹی میں بجلی، پانی، سیوریج اور سوئی گیس کی بنیادی ضروریات کا نامکمل ہونا بھی ناکامی کا باعث ہے۔ LDA سٹی جیسا میگا رہائشی منصوبہ تاحال سائٹ، آفس اور مین گیٹ سے محروم ہے۔ LDA سٹی کو پس پش ڈال کر دوسرے اضلاع میں دائرہ پھیلانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ ڈویژن کے باقی اضلاع میں LDA کو دفاتر بنا کر سوسائٹی پلان اور منظور کرنے کا اختیار مل چکا ہے۔ حکام کی روایتی بے حسی سے LDA سٹی کے 15,000 سے زائد الاٹیوں کا سرمایہ ڈوبنے کا خدشہ ہے۔ DC لاہور رافعہ حیدر کا رات کے چوبرجی کا دورہ، ڈپٹی کمشنر نے واسا کی جانب سے جاری تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ MD واسا اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران بھی ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر رافعہ حیدر نے واسا کے پائپ بچھانے کے عمل کا جائزہ لیا۔ 3 دن تک ٹریفک کو شہریوں کے لیے کچھ حد تک کھول دیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر کی 14 دن میں پائپ بچھانے کا کام مکمل کرنے کی ہدایت، جبکہ ٹریفک کی بحالی کے لیے پائپ بچھانے کا عمل جلد مکمل کیا جائے۔ جی آپ کو بتا رہے ہیں DC لاہور رافعہ حیدر کا رات کے چوبرجی کا دورہ، ڈپٹی کمشنر نے واسا کی جانب سے جاری تعمیراتی کام کا جائزہ لیا، جبکہ MD واسا اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران بھی ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر رافعہ حیدر نے واسا کے پائپ بچھانے کے عمل کا جائزہ لیا۔ 3 دن تک ٹریفک کو شہریوں کے لیے کچھ حد تک کھول دیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر کی 14 دن میں پائپ لائن بچھانے کا کام مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ریلوے نے ٹکٹنگ کا نظام رابطہ ایپ پر منتقل کر دیا۔ ٹکٹ، ٹیکسی یا ہوٹل کی بکنگ کرانی ہو، مسافر رابطہ ایپ کی مدد حاصل کر سکیں گے۔ پاکستان ریلوے کا چینی کمپنی سے ٹکٹوں کی فروخت کے لیے معاہدہ، چینی کمپنی کے ساتھ مل کر رابطہ ایپ بھی متعارف کرا دی۔ وزیر ریلوے کا کہنا تھا مسافروں کو گھر بیٹھے ٹکٹوں کے حصول سمیت ہوٹل، ٹیکسی اور ٹریکنگ کی سہولیات میسر ہوں گی۔ بیسٹ اویلیبل IT سلوشن ہے، یعنی جو پیسنجر فیسیلیٹیشن بھی کرے گا، ٹکٹ بکنگ، ٹیکسی کی بکنگ، کھانا کس قسم کا کھانا ہے، کہاں سے کھانا ہے اور کس ہوٹل میں وہ ٹھہرنا چاہتے ہیں، کس شہر میں، ہر چیز اس میں موجود ہوگی۔ اور ساتھ ہی ریلوے کی جو انکمز ہیں ٹکٹنگ کے ذریعے، اس کا ٹوٹل ریکارڈ اب یہ IT سلوشن کے ذریعے ہمارے پاس موجود ہوگا۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد حفیظ نے کہا سبی سیکشن کا 90% کام مکمل کر چکے ہیں، جو سیلاب کے باعث متاثر ہوا۔ بہت جلد سبی سیکشن کے ٹریک اور سیکیورٹی کو بہتر کر کے ٹرین چلائیں گے۔ بہت جلد ہم سبی ہرنائی ٹریک تو مکمل ہے، اس کے ساتھ جو چیک پوسٹ بننی ہیں ان کو مکمل کر لیں گے سیکیورٹی کے معاملے کو۔ تو ہمارے پاس لوکوموٹیوز بھی اویلیبل ہیں اور کوچز بھی اویلیبل ہیں۔ ہمارا ٹرین انشاءاللہ چلا دیں گے جو کہ دہائیوں کے بعد وہاں چلے گی۔ 4 ضلع ہیں اور کول مائنز کا علاقہ ہے اور بیسٹ ویجیٹیبل وہاں پہ اویلیبل ہے۔ اس کا فائدہ ان 4 ضلعوں کی
इकोनॉमिक्स को भी होगा। वज़ीर रेलवे का कहना था ग्वादर में रेलवे की काफी जमीन है, उधर सब ऑफिस खोलकर अफसरान तैनात कर दिए गए हैं। पेंशन और तनख्वाहों की अदायगी के लिए वज़ीर खजाना से बात की है। कैमरामैन जामन अब्बास के साथ सईद अहमद, सिटी 42। लाहौर हाई कोर्ट और शहर की मातहत अदालतों में दिन भर होने वाली कार्रवाइयों का अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। सर्विसेज हॉस्पिटल के सीनियर प्रोफेसर डॉक्टर फरीद अहमद खान को ग्रेड 21 में तरक्की न देने का केस। लाहौर हाई कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी को दरख्वास्त गुजार को महकमाना तरक्की के लिए जाती सुनवाई का मौका फराहम करने की हिदायत कर दी। शहबाज गिल की हिफाजती जमानत और मुकदमात के रिकॉर्ड के लिए दरख्वास्त की समाअत अदालत आलिया ने वजारत दाखिला को मुतल्लिका अफसरान की दस्तखतशुदा रिपोर्ट 13 फरवरी को पेश करने की हिदायत कर दी। रहनुमा PTI की हिफाजती जमानत में आइंदा समाअत तक तोसी कर दी। साबिक मुशीर आमर सईद रां की बाजियाबी की दरख्वास्त पर सुनवाई हुई। CCPO लाहौर बिलास दी कमियाना ने बाजियाबी के लिए इकदाम की रिपोर्ट पेश की। अदालत का रिपोर्ट पर अदम इत्मीनान का इजहार IG पंजाब को मंगल को जाती हैसियत में तलब कर लिया। लाहौर हाई कोर्ट ने कमजोर बिनाई रखने वालों से मुतल्लिक अहम फैसला सुना दिया। करार दिया भर्ती के अमल में अहलियत जांचना अदालत का काम नहीं। अदालत किसी अदारे के सिलेक्शन के तरीकेकार की गहराई में नहीं जा सकती। कमजोर बिनाई पर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल की तकर्री के सिंगल बेंच के फैसले को कल अदम करार दे दिया। फराज शहजादी उर्फ फराग गोगी की जानिब से नैब नोटिस के खिलाफ मुतफरक दरख्वास्त की सुनवाई हुई। लाहौर हाई कोर्ट ने मुकल्लफ को 20 फरवरी को दलाइल के लिए तलब कर लिया। जिम क्लब डिफेंस में लकड़ी का नाकिस काम करने का केस। सार्फ अदालत में डिफेंस के शहजाद अहमद ने ठेकेदार जुल्फकार के खिलाफ 56 मिलियन रुपए हर्जाने का दावा दायर कर दिया। अदालत ने ठेकेदार को 8 फरवरी को तलबी का नोटिस जारी कर दिया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की 18वीं इंटरनेशनल चोलिस्तान जीप रैली के लिए बेहतरीन इंतजामात की हिदायत और इंटरनेशनल जीप रैली के शुरका और शायकीन के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने का हुक्म दिया है। कमिश्नर बहावलपुर ने चोलिस्तान जीप रैली के इनेकाद के बारे में ब्रीफिंग दी और बताया कि 18वीं इंटरनेशनल चोलिस्तान जीप रैली में पहली मरतबा 5 कैटेगरीज मुतारिफ कराई गई हैं, जबकि जीप रैली के दौरान चोलिस्तान में तकरीबन 5 लाख अफराद की आमद मुतवक्के है। चोलिस्तान में ट्रैफिक रवां दवां रखने के लिए मुतबादल रूट्स और सड़कों की तामीर और तोसी की गई। वज़ीर आला ने इस मौके पर हदायत दी कि जीप रैली के इवेंट के दौरान मुकामी होटल्स में ओवर चार्जिंग का तदारुक किया जाए। जीप रैली के बारे में कौमी और आलमी सतह पर तशहीरी मुहिम शुरू करने की हदायत दी, जबकि वज़ीर आला ने कहा कि किला दावड़ और दिलवश स्टेडियम में शायकीन की दिलचस्पी के प्रोग्राम पेश किए जाएँ और सिग्नल यकीनी बनाने के लिए फ़ोन कंपनीज़ के मोबाइल टावर्स का अहतमाम किया जाए। वज़ीर आला ने कहा कि किला दावड़ में कैंपिंग शायकीन के लिए फूड स्ट्रीट, म्यूज़िकल नाइट, आतिशबाजी, ऊँट डांस, नेज़ाबाजी और दीगर इवेंट होंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से आल पाकिस्तान न्यूज़ पेपर्स सोसाइटी के सदर और एग्जेक्टिव कमेटी के अरकान की मुलाकात। APNS के अरकान का मोहसिन नकवी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। मुलाकात में अखबारी सनद को दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। APNS के वक्त में सदर सरमद अली, सीनियर नायब सदर जमील अतहर, नायब सदर शहाब जुबैरी, मुजीबुर रहमान शामी, खुशनूद अली खान, मेम्बरान सैयद सज्जाद बुखारी, मुमताज़ ताहिर, नवीद चौधरी, मोहम्मद वकारुद्दीन, सैयद मुमताज़ अहमद शाह, सैयद मोहम्मद मुनीर जेलानी, उमर मुजीब शामी, गौहर जाहिद मलिक, हमायूं गुलजार, बिलाल महमूद, फुरकान हाशमी शामिल थे। जबकि सूबाई वज़ीर इत्तलात आमिर मीर, सेक्रेटरी इत्तलात और मुतल्लिका हुकाम भी इस मौके पर मौजूद थे। निगरान वज़ीर आला पंजाब से ऑल पाकिस्तान न्यूज़ पेपर सोसाइटी के सदर और एग्जेक्टिव कमेटी के अरकान की मुलाकात में अखबारी सनद को दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अखबारी सनद के मसाइल हल करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम की यकीन दहानी करवाई, जबकि महकमा इत्तलात को इश्तिहारात के बकाया जात की फौरी अदायगी की हदायत की गई है। IG पंजाब का लाहौर पुलिस के DIGs, SSPs, डिवीजनल SPs, सर्कल अफसरान और SHOs इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन से खिताब। IG पंजाब का कहना था कि इलेक्शन शफाफ करवाना बुनियादी जिम्मेदारी है, मुलाजमीन की वेलफेयर में कोताही बर्दाश्त नहीं करूँगा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का पुलिस लाइन्स किला गुजर सिंह आमद पर पुलिस के चाको चौबंदस्ते ने इस्तकबाल किया। IG ने यादगार शोहदा पर सलामी दी। इस मौके पर पुलिस दरबार से खिताब करते हुए IG का कहना था कि दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खात्मे के लिए हमें जज्बा हुबुल वतनी के तहत मिलकर लड़ना है। उन्होंने कहा शफाफ और पुरअमन इंतखाबात के निकात पर इलेक्शन कमीशन को हर मुमकिन मुआवनत की फ्राहमी अव्वलीन तरजीहात है। खुश खुराक लाहौरिये चटपटे खाबों में मसरूफ़, जबकि शहरी मुख्तलिफ इक़साम के नान खाने इचरा की मशहूर दुकान पर पहुँच गए। शहरी कीमे, चिकन, चीज़, चॉकलेट और दीगर अक़साम के नान से लुत्फ़अंदोज़ हुए। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं उमर डार से। जी उमर, आगाह कीजिएगा।
ایک طرف مہنگائی نے عوام کو پریشان کر رکھا ہے تو دوسری جانب بے لگام مہنگائی بھی خوراک لاہوریوں کو چٹپٹے جو پکوان ہیں جو کھاپے ہیں ان سے دور نہیں رکھ پائی۔ اس وقت میں ایک نان شاپ پہ موجود ہوں جہاں پہ شہری کثیر تعداد میں موجود ہیں اور قیمے والا نان، چکن والا نان، چیز نان اور اس طرح کے جو دیگر نان ہیں ان کی خریداری کے لیے یہاں پہ آئی ہے، کھا رہی ہے اور اپنی فیملیز اور دوستوں کے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں۔ یہاں پہ کچھ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ بتائیے گا کون سا نان آپ یہاں سے لینے آئے ہیں؟ میں چیز والا، قیمے والا اور چاکلیٹ نان لینے آیا ہوں اور یہ میرے مہمان آئے ہوئے تھے، ان کو یہاں پہ ٹیسٹ میں نے کروانا۔ مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے، یہاں پہ ہم کافی دیر سے آتے جاتے ہیں، اب تو ان کا ماشاءاللہ سیٹ اپ بھی بڑا زبردست ہو گیا ہو۔ تو مجھے بتائیے کہ آپ کو سب سے فیوریٹ آپ کا نان کون سا ہے یہاں پہ؟ ان کا سب سے فیوریٹ نان میں آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ انہوں نے مجھے ہی بتایا تھا کہ بھی ان کا سب سے فیوریٹ نان ہے یہاں کا قیمے والا نان۔ تو آپ بھی آئیں تو میں آپ کو بھی ٹیسٹ ساتھ کرواتا ہوں، تو اب میں ٹیسٹ کروں گا تو جی عمر ڈار بہت شکریہ آپ کا۔ کہ ویسٹ کنال روڈ نزد ٹیکس سوسائٹی میں فیڈریشن چیمبر کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا گیا۔ صدر فیڈریشن چیمبر نے گورنر پنجاب اور گورنر خیبر پختونخوا غلام علی اور کاروباری شخصیات کے ہمراہ افتتاح کیا۔ فیڈریشن چیمبر کینٹ سے ویسٹ کنال نظر ٹیکس سوسائٹی منتقل ہو گیا۔ افتتاحی تقریب میں گورنر پنجاب بلیغ الرحمان، گورنر خیبر پختونخوا غلام علی نے شرکت کی۔ صدر فیڈریشن چیمبر عرفان اقبال شیخ، سینئر نائب صدر سلیمان چاولہ، ریجنل چیئرمین ندیم قریشی، نائب صدر رفت ملک، میاں انجم نثار، خواجہ شازب اکرم شریک ہوئے۔ اس وقت فوڈ سیکیورٹی اور بہت سے اور چیلنجز ہیں جس کو دیکھا بھی جا رہا ہے، لیکن اس سے بہت زیادہ بہتری کی ہمیں ضرورت ہے، ہم نے آگے جانا ہے۔ لیٹس ورک ٹوگیدر، لیٹس ہیو کانفیڈنس آن ایچ ادر۔ جہاں پہ ہم پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی باتیں کرتے ہیں وہاں پہ ہمیں انٹر سیکٹورل اسٹیبلٹی اور کانفیڈنس کی بھی ضرورت ہے۔ میں پاکستان کی تمام بزنس کمیونٹی کو آج دیکھ رہا ہوں، کیونکہ بزنس کمیونٹی واحد اور کمیونٹی تھی کہ ایک تھی، ایک درمیان میں کچھ 4-5 سال پہلے کچھ اختلاف پیدا ہوا، معمولی سا، اور آج شکر الحمدللہ ہم پھر یکجہتی کی طرف جا رہے ہیں۔ صدر فیڈریشن چیمبر عرفان اقبال شیخ نے نئی عمارت کے افتتاح پر بزنس کمیونٹی کو مبارکباد دی۔ کہا کراچی میں بھی 23 منزلہ عمارت بنا رہے ہیں۔ It's given me a great pleasure to extend a warm welcome to all of you at the inauguration ceremony of FBCI Regional Office. میں سب سے پہلے اللہ کا شکر گزار رب العزت کا کہ آج میں پاکستان کے پرائیویٹ سیکٹر کے نمائندے کی حیثیت سے FBCI کے ایک نئے آفس کا افتتاح کر رہا ہوں، جو کہ FBCI کی کارکردگی کو مزید مؤثر بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ افتتاحی تقریب میں صدر لاہور چیمبر کاشف انور، سینئر نائب صدر ظفر محمود چودھری، نائب صدر عدنان خالد بٹ، اعجاز تنویر، چیئرمین بزنس مین پینل لاہور تنویر احمد شیخ نے شرکت کی۔ محمد علی میاں، فضیل ثاقب، راجہ حسن اختر، عبد الودود علوی، فلاحت عمران اور طاہر منظور چودھری شریک ہوئے۔ مدثر مسعود، نعیم حنیف، عمر سرفراز، طارق محبوب رانا، چیئرمین پیاب فہیم رحمان سہگل، چیئرمین فرایا خالد محمود مدعو تھے۔ صدر پیپر مارکیٹ باؤ محمد بشیر، حکیم عثمان، رحمان عزیز چند، واجد حسین، نائب صدر فیڈریشن چیمبر رفت ملک اور دیگر بھی موجود تھے۔ کیمرامین وسیم احمد اور محمد شعیب کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ پنجاب بھر کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ اشفاق احمد خان ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو وزیر آباد سے OST بنا دیا گیا ہے، جبکہ مبین الہی کا DG وائلڈ لائف سے تبادلہ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ سیکریٹری انڈسٹری سہیل اشرف سیکریٹری CNW تعینات کر دیے گئے ہیں۔ اسد اللہ فیض کو سیکریٹری انڈسٹری تعینات کیا گیا ہے، جبکہ سائرہ عمر کو DG پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی تعینات کر دیا گیا ہے۔ محمد نعمان صدیق کو ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور سے OST بنا دیا گیا ہے۔ میاں عثمان علی کو ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ مظہر علی سرور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو شیخ پورہ تعینات کر دیے گئے ہیں۔ امجد علی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ناروال تعینات، مزمل الیاس ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ننکانہ صاحب تعینات، توقیر حسین ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جھنگ تعینات، جبکہ اعتزاز اسلم مارت ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ساہیوال تعینات کر دیے گئے ہیں۔ تعیناتیوں کے حوالے سے مزید جان لیتے ہیں کیسر کھوکھر سے۔ جی کیسر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، حکومت پنجاب نے صوبے کے تمام ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کو تبدیل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے اور پورے پنجاب کے 40 اضلاع کے جو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ہیں وہ تبدیل کر دیے گئے ہیں۔
सुहेल अशरफ जो है उन्हें सेक्रेटरी इंडस्ट्री से तब्दील करके सेक्रेटरी जो है वो CNW तैनात किया गया है और असदुल्ला फैज को सेक्रेटरी लेबर से ट्रांसफर करके सेक्रेटरी इंडस्ट्री तैनात किया गया है। हुकूमत पंजाब ने तमाम के तमाम एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ट्रांसफर कर दिए हैं और अगले लम्हे जो है पूरे पंजाब के EC और पूरे पंजाब के तहसीलदार जो है वो भी तब्दील करने का प्लान तैयार हो चुका है। इलेक्शन कमीशन को लेकर भेज दिया है, वो भी किसी वक्त नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। जी कैसर खोकर, बहुत शुक्रिया आपका। और अब हमारी नुमाइंदा फरीहा बतूल मिलवा रही हैं एक ऐसी ताकतवर खातून से जो अपने घर का काम भी बड़े अच्छे से करती हैं और साथ ही साथ अपनी गाड़ी में ख्वातीन के इस्तेमाल की चीज़ें रखकर फ़रोख्त भी करती हैं। जी आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक ऐसी सुपर वुमेन से जो अपनी बेटी की परवरिश के लिए रोज़ाना घर से बाहर 20 घंटे काम करती हैं। अपनी गाड़ी में 50 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स रखकर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में स्टॉल्स लगाती हैं। वो ख़ुद तो हिम्मत की एक मिसाल है ही, बल्कि हमारी पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए मशले राबी हैं। वो क्या करती हैं, इनका काम क्या है, आइए जानते हैं शहर से। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना। देखते रहिए City 42।